बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की वीडियो में हम आपके साथ शहबाज गिल की गिरफ्तारी के बारे में बात करेंगे कि ये गिरफ्तारी क्यों की गई, इसके पीछे के मकासद क्या हैं और अब बात किस तरफ जा रही है और कितनी ख़तरनाक हो चुकी है। पीटीआई इस पर क्या एक्शन लेने वाली है, आलमी ताकतों के इसमें क्या इंटरेस्ट हैं, जनरल फैज़ हमीद की इसमें क्या इन्वॉल्वमेंट है, डिटेल्स के साथ पूरी बात आपको समझाने की कोशिश करेंगे। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। अब नाजरीन, शहबाज गिल के साथ जो कुछ हुआ उस पर हम ज़्यादा बात नहीं करते क्योंकि आप सब बड़ी अच्छी तरह से जानते हैं कि ये जुल्म हुआ है, जुल्म की इंतहा है। जिस तरह से शहबाज गिल को घसीट कर ले जाया गया ये कोई तरीका नहीं था, कानूनी कार्रवाई करनी चाहिए थी। पहली बार किसी इतनी बड़ी सियासी शख्सियत के ऊपर जिस्मानी तशद्दुद किया गया। और फिर क्या शहबाज गिल काफ़ी नहीं था कि उसके ड्राइवर को ढूंढा गया, ड्राइवर नहीं मिला तो उसकी बीवी और छोटी बच्ची को पकड़ कर ले आए। कहाँ हो रहा है दुनिया में ऐसा? कहाँ है पाकिस्तान में इंसानी हकूक़ की तंजीमें? कहाँ है वो वुमेन राइट्स और चिल्ड्रन राइट्स के ऊपर शोर मचाने वाले, इंतशार फैलाने वाले? यानी ज़मीर ही मर गए हैं। और कुछ लोग तो बड़े खुश हो रहे हैं कि देखो कैसे सॉफ्टवेयर अपडेट हुआ है। ये सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं हो रहे हैं, ये लोगों को इदारों के खिलाफ किया जा रहा है। ये सब वही लोग हैं जो इदारों के नाम पर लड़ा करते थे, भारत के साथ, नून लीग के साथ। अब शहबाज गिल से जो पूछगछ हुई है उसमें दो बातें बड़ी ख़तरनाक हैं। एक जो उनसे जनरल फैज़ हमीद के बारे में सवालात किए गए और दूसरा इमरान खान के खाने के बारे में जो पूछा गया। अब इमरान खान भी इस कौम के हीरो हैं और जनरल फैज़ हमीद भी इस कौम के हीरो हैं। और अगर हम तारीख़ उठाकर देखें तो इस मुल्क में हीरोज़ के साथ बड़ी बुरी होती है। आप देख लें भुट्टो के साथ क्या हुआ था, आप देख लें डॉक्टर अब्दुल कदीर खान के साथ क्या हुआ था। अब जनरल फैज़ हमीद ने इस मुल्क के लिए जो कुछ किया आप सब बड़ी अच्छी तरह से जानते हैं। आपको क्या याद दिलाएं, जब अमेरिका और भारत अफ़गानिस्तान से रुस्वा होकर निकले थे तो जनरल फैज़ हमीद काबुल पहुंचे और वहां पर उन्होंने जो चाय का कप पकड़ा हुआ था वो भारत को याद दिलाया गया कि द टी वॉज फैंटेस्टिक। अजीत डोवल ने अपनी सरकार को रिपोर्ट लिखी थी कि अगर भारत को बचाना है तो इमरान खान और जनरल फैज़ हमीद की जोड़ी को तोड़ना होगा। अब अगर शहबाज गिल सच कह रहे हैं कि जनरल फैज़ हमीद के हवाले से सवालात पूछे गए हैं तो ये बहुत ख़तरनाक बात है। शहबाज गिल ने तो एक बयान दे दिया, अगर वो इदारों में बगावत डलवाना चाहते तो वो इस तरह खुलेआम बयान ना देते, वो अंदर अंदर गेम खेलते जिस तरह के नून लीग खेल रही है, जिस तरह के नून लीग फौज में दो ग्रुप्स बना रही है। ये जनरल फैज़ हमीद वाला मामला उठाया किसने है? ये नून लीग ने उठाया है। और आप सोच भी कैसे सकते हैं कि कभी नून लीग भी पाकिस्तान की खैर ख्वाह हो सकती है या इदारों की खैर ख्वाह हो सकती है। इसीलिए तो अमेरिका और भारत इनको पसंद करते हैं और इदारे भी नून लीग को पसंद नहीं करते। ये बात आप जहन नशीन कर लें। लेकिन अमेरिका का काफ़ी असर और रसूख है इस मुल्क में और भारत भी अमेरिका का इत्तेहादी है। अब शहबाज गिल वाला मामला तो यहीं पर क्लोज करते हैं एक छोटी सी बात कहकर, फिर अगली बात पर आते हैं। शहबाज शरीफ को कानूनी हक मिलना चाहिए, उन्हें अपनी सफाई का मौका देना चाहिए कि उन्होंने क्या बात की, क्यों की, किसके कहने पर की, उनके जहन में क्या था, उनको मौका देना चाहिए। और अगर वो कसूरवार हैं तो उनको सज़ा देनी चाहिए। लेकिन मौलाना फजलुर रहमान को भी देनी चाहिए, मरियम नवाज़ को भी देनी चाहिए, ख्वाजा आसिफ को भी देनी चाहिए, अयाज सादिक को भी देनी चाहिए, नवाज शरीफ को भी देनी चाहिए। जो जो इदारों के ख़िलाफ़ बोला है और इससे ज़्यादा बोला है उन सबको सज़ा देनी चाहिए। और ये काम अब ख़ास तौर पर पीटीआई को करना चाहिए, चौधरी परवेज़ इलाही को करना चाहिए। इसी तरह गिरफ्तारियाँ करें, जिसने इदारों के ख़िलाफ़ बयानात दिए हैं सबको पकड़ें, जेलों में डालें, अदालतों में केसेस रखें, सज़ाएं दिलवाएं। अगर इस चीज़ पर सज़ा मिलती है तो फिर पूरी की पूरी नून लीग और मौलाना फजलुर रहमान अंदर जाते हैं। अब आते हैं अगली बात पर। पीटीआई को ख़ास तौर पर इमरान खान को ये समझना चाहिए कि ये जो आजकल वीडियोस वायरल हो रही हैं कि ख्वाजा आसिफ ने क्या कहा था, अयाज सादिक ने क्या कहा था, कैप्टन सफदर ने क्या कहा था, मरियम नवाज़ ने क्या कहा था, मौलाना फजलुर रहमान ने क्या कहा था, लेकिन उनके खिलाफ कोई एक्शंस नहीं लिए गए क्योंकि उनके पल्ले ही कुछ नहीं है। देखें, ये बात बड़े गौर से समझने की ज़रूरत है। रेजिम चेंज ऑपरेशन के बाद कहा जा रहा था कि पीटीआई के पास इस वक्त 2/3 अक्सरियत है अगर अभी इलेक्शंस होते हैं। अब बात उससे भी तजावज़ कर गई है।
اب تو 90% کی بات ہو رہی ہے، وائٹ واش کی بات ہو رہی ہے، 2/3 کی بات پیچھے رہ گئی ہے۔ نہ آپ کے خلاف توشہ خانہ کام کر رہا ہے، نہ فارن فنڈنگ کام کر رہا ہے، نہ کوئی کرپشن مل رہی ہے، نہ کوئی اور بات ہے، نہ کوئی غداری ہے، تو پھر آپ کے خلاف کیا جائے؟ اب شہباز گل کوئی چھوٹا آدمی نہیں تھا، وہ پی ٹی آئی کا چیف آف سٹاف ہے، اور پی ٹی آئی اس وقت پاکستان میں سب سے بڑی جماعت ہے جس کو دیوار سے لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے اور اس کے لیے کوئی طریقہ نہیں مل رہا۔ خدا نہ خواستہ عمران خان کے خلاف کچھ کیا جاتا ہے تو پھر جو کریکٹرز ہوں گے جو اس میں انوالو ہوں گے، یہ پاکستان میں تو کیا پوری دنیا میں ان کو چھپنے کے لیے جگہ نہیں ملے گی۔ پاکستان کا تو جو حال ہوگا وہ ہوگا، لیکن یہ ایک کریکٹر بھی نہیں بچے گا۔ ابھی تو یہ کھلے عام سڑکوں پر نہیں پھر سکتے کہ چور چور کے نعرے لگتے ہیں، بعد میں کیا ہوگا آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ اگر عمران خان کو نہ اہل کرا دیا جاتا ہے نواز شریف کو واپس لانے کے لیے، کیونکہ شہباز شریف عمران خان کے ٹاکرے کا ہے ہی نہیں، تو اس سے بھی بہت بڑی تباہی آ سکتی ہے، کیونکہ یہ عوام صرف اسی لیے رکی ہوئی ہے کہ عوام کو ایک امید ہے کہ عمران خان واپس آئے گا۔ اگر یہ امید چھن جاتی ہے تو حالات اتنے خطرناک ہو سکتے ہیں جس کا آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ تو اب ان کے پاس کیا رہ گیا ہے آپ کو دیوار سے لگانے کے لیے؟ یہ آپ کو اداروں کے ساتھ لڑانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہ جو نئے پلان سامنے آ رہے ہیں یہ راولپنڈی میں نہیں بن رہے، یہ لندن اور واشنگٹن میں بن رہے ہیں۔ یہ آپ کو اس ٹریک پر لے جانا چاہ رہے ہیں، یہ آپ کو اس پل پر لے جانا چاہ رہے ہیں جو ٹوٹنے والی ہے۔ آپ کیوں جا رہے ہیں اس پل پر؟ آپ اس پل پر نہ جائیں۔ دیکھیں اس وقت جو ملک کے حالات ہیں، آپ کے پاس دو ہی کنڈیشنز ہیں، ایک خونی انقلاب اور دوسرا مفاہمت۔ اب پاکستان میں تو بڑے فخر سے انقلاب کی باتیں کی جاتی ہیں، یہاں آ کر آپ یورپین سے پوچھیں کہ انقلاب کیا ہوتا ہے، کتنا خطرناک ہوتا ہے، کتنی بڑی تباہی ہوتی ہے۔ تو اللہ نہ کرے کہ پاکستان میں کبھی خونی انقلاب آئے، تو دوسرا راستہ کیا ہے؟ مفاہمت۔ آپ وہ راستہ اپنائیں، تھوڑی سی سمجھداری اور تھوڑی سی مفاہمت سے کام لینا پڑے گا، کیونکہ آپ کو پھنسایا جا رہا ہے، یہ سارے شکنجے ہیں جو آپ کے خلاف ٹائٹ کیے جا رہے ہیں۔ اب عمران خان جو بات کرتے ہیں وہ حق اور سچ کی بات ہے، لیکن وہ طاقتوں کے لیے قابل قبول نہیں ہے، اور عمران خان کو اس چیز کی کوئی فکر نہیں ہے کہ وہ اقتدار میں آتے ہیں یا نہیں آتے۔ وہ ایک ہی بات کرتے ہیں کہ میں اللہ تعالیٰ کو کہہ سکوں کہ میں نے پوری کوشش کی۔ تو اگر آپ اپنی آخرت کو دیکھتے ہیں تو وہ تو سنور گئی، لیکن اس قوم کی تقدیر بدلنا چاہتے ہیں تو آپ کو مفاہمت کرنی ہوگی، اور مفاہمت کرنی عمران خان کو آتی نہیں ہے، جھکنا اسے آتا نہیں ہے، کیونکہ وہ پولیٹیشین ہے نہیں، وہ ایک لیڈر ہے۔ وہ ایک لیڈر ہے، اس لیے 12 جماعتوں کو اس کے خلاف اکٹھا ہونا پڑا، اور وہ پولیٹکس سیکھنے میں انٹرسٹ بھی نہیں رکھتا، حالانکہ اس نے پولیٹکس پڑھی ہوئی ہے، ان میں سے کسی نے نہیں پڑھی، اور پڑھی بھی آکسفورڈ یونیورسٹی سے ہے، اور وہاں بھی اس کی ٹاپ 2 پوزیشن تھی۔ لیکن پاکستان اور انڈیا جیسے ممالک میں سیاست بڑی گندی چیز ہے، تو عمران خان کو چاہیے کہ اپنے سیاسی کارکنان کو اس قسم کے بیانات دینے سے روکیں، کیونکہ آپ میں اور نون لیگ میں بڑا فرق ہے، اور وہ آپ کو سمجھنا ہوگا۔ جتنے بھی لوگ ہیں جن کے ہاتھ میں اس ملک کی تقدیر ہے اور وہ محب وطن ہیں، نون لیگ والوں کو تو چھوڑ دیں، ہم محب وطن لوگوں کی بات کر رہے ہیں جن میں عمران خان بھی ہے اور اداروں کے سربراہ بھی ہیں، ان کو مفاہمت سے اور سمجھداری سے کام لینا ہوگا۔ ناظرین، آپ کی اس سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔